अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। क्या हाल है जनाब? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़। मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज का मौजू जो था, मैं किसी और मौजू पे बात करना चाहता था, लेकिन जब मैं रिसर्च कर रहा था तो मुझे एक क्लिप मिला जिसमें आज़ाद कश्मीर में 3 बड़ी गैर रियासती जमातों के सरबराहान जनाब मोहतरम चौधरी मोहम्मद यासीन साहब फ़ख्र कोटली फ़ख्र आज़ाद कश्मीर, जनाब शाह गुलाम कादिर साहब मुस्लिम लीग के सरबराह हैं, और जनाब अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी साहब मौजूदा तहरीक इंसाफ के सरबराह। इनका एक इंटरव्यू चल रहा था जनाब बासित अली साहब के साथ, जो पाकिस्तान की तरफ से दिल्ली में हाई कमीशन के फ़राइज़ अंजाम दे चुके थे। तो सारे बंदों ने, सारे बड़े इल्म वाले हैं, तीनों हज़रात मेरे लिए काबिल एहतराम, मेरे लिए बहुत मोहतरम है, बहुत ही इल्म रखते हैं और आज़ाद कश्मीर की सियासत पर मजबूत ग्रिप रखते हैं। वो अवाम के मसाइल को समझते हैं, इसीलिए तो वो सियासत में पॉपुलर हैं। तो इनमें जनाब चौधरी यासीन साहब ने जिस तरह सवालात के जवाबात दिए, तो मुझे ये एहसास हुआ कि आज़ाद कश्मीर के अंदर जो लोग सियासत में मकबूल हैं, उन्हें अवाम की नब्ज़ का पता है। उन्हें मालूम है कि आज़ाद कश्मीर के अंदर अवाम की डिमांड्स क्या हैं। जनाब चौधरी साहब ने बड़े मुदद्दल अंदाज में बासित अली के हर सवाल का जवाब दिया, और उन्होंने अपने दिल की ख्वाहिश का इज़हार किया कि ये बिजली का जो मामला, उन्होंने कहा अगर मेरी राय में ये बिजली फ्री होनी चाहिए, और उन्होंने ये भी कहा कि मैंने इस बारे में अपनी क़यादत से बात की है। और फिर जब रेफरेंडम, उन्होंने कहा कि लेकिन ये पाकिस्तान ये कह रहा है कि ये जो आज़ाद कश्मीर है, ये हमारे कानून के मुताबिक हम यहाँ ऐसे नहीं कर सकते। तो बासित अली ने कहा कि क्या रेफरेंडम के ज़रिए आज़ाद कश्मीर का स्टेटस चेंज कर देना चाहिए। तो ये जो यासीन साहब ने बड़े सियासी अंदाज में, बड़े खूबसूरत अंदाज में उस बात का जवाब दिया कि किसी और तरीके से भी हो सकता है। यानी वो, इसका मतलब ये है कि वो आज़ाद कश्मीर को पाकिस्तान का सूबा बनाने के हक़ में नहीं है। गो उनकी क़यादत, उनकी लीडरशिप पाकिस्तान में जनाब मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनकी तो पूरी ख्वाहिश है, बल्कि उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के साथ साथ आज़ाद कश्मीर को भी सूबा बनाने के लिए पिछले इलेक्शन में ये कोशिश की थी, लेकिन शायद वो नाकाम हो गए। उनको पता चल गया कि आज़ाद कश्मीर में इसके बारे में बहुत रेजिस्टेंट होगी। कहने का मतलब ये है कि आज़ाद कश्मीर की लीडरशिप, अगर वो इंटरव्यूज़ में तो ये कह रहे हैं कि जो अवाम कह रही है वो दुरुस्त है, पब्लिक के मुतालबात जायज़ हैं, उनका ये हक है कि उनको बिजली कम अज़ कम फ्री नहीं तो कम अज़ कम उस रेट पे मिले जिस रेट से वो आज़ाद कश्मीर से मंगला डैम से या जेलम अपर जेलम नीलम प्रोजेक्ट से ले रहे हैं, उसी रेट पे दे दें। लेकिन वो ये बात इंटरव्यूज़ में तो कह रहे हैं, लेकिन क्या एक खूब होता कि चौधरी मोहम्मद यासीन साहब, जिनके आसरे पे आज़ाद कश्मीर की हुकूमत चल रही है, अगर आज चौधरी यासीन साहब इस हुकूमत से अलीहदगी इख्तियार कर लें, तो जनाब अनवार उल हक साहब एक दिन भी हुकूमत नहीं कर सकते। अगर चौधरी यासीन साहब सिर्फ दिल से एक थ्रेट ही लगा दें कि अनवार उल हक साहब, अगर ये मुतालबा आप अगर फ्री नहीं दे सकते हैं, तो कम अज़ कम उस रेट पे, जिस रेट पे पाकिस्तान की कंपनियां खरीद रही हैं, उसी रेट पे बिजली दे दें। अगर नहीं ये करवा सकते तो मैं हुकूमत से अलहदा होने लगा हूँ। तो अनवार उल हक साहब उसी दिन, चाहे वो तरक्याती फंड से ही या गैर तरक्याती फंड से ही ये मुतालबा पूरा करें, वो पूरा करने में मजबूर हो जाते हैं, क्योंकि उनको पता है कि अगर चौधरी मोहम्मद यासीन साहब हुकूमत से अलहदा हो गए तो उनकी जो उनके भाई के आसरे पे मिली हुई हुकूमत है, वो एक दिन भी नहीं चल सकती। लेकिन मजबूरी फिर वही होती है। क्या चौधरी यासीन साहब के बारे में मशहूर है कि वो आज़ाद कश्मीर के सबसे दिलेर, सबसे नडर और अवाम की नब्ज़ को जानने वाले सियासतदान हैं। वो, उनकी ये खूबी है कि वो जिसको एक दफ़ा देख लेते हैं, उसे हो सकता है 20 साल भी भूले नहीं। लेकिन यहाँ आकर उनकी तमाम खूबियाँ जो है ना, वो दब जाती हैं। क्यों? इसलिए कि ये जमात उनकी गैर रियासती जमात है ना,
ان کا اختیار نہیں ہے. وہ اپنے لیڈران کو قائل نہیں کر سکتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے عوام کا دلی خواہش یہ ہے. اگر وہ کریں گے، قائل کریں گے، تو ان کو پتہ ہے کہ جناب آصف علی زرداری صاحب یا بلاول بھٹو زرداری صاحب یا محترمہ فریال تالپور صاحب وہ ناراض ہو جائیں گی، تو اس کا رزلٹ اچھا نہیں ہوتا ہے. اس لیے وہ انٹرویوز میں تو کہہ رہے ہیں کہ عوام کا مطالبات جائز ہے، میری خواہش ہے کہ عوام کو بجلی مفت ملے، لیکن وہ اسمبلی میں، چونکہ اسی آزاد کشمیر اسمبلی کے چوئس یاسین صاحب بھی ممبر ہیں اور سب سے سینئر ترین ممبر ہیں، موجودہ دور میں سینئر ترین ممبر ہیں، اور میرے خیال میں سب سے زیادہ مرتبہ الیکشن جیت کر اسمبلی میں جانے والے ممبر ہیں. آگے ان کے صاحبزادے جناب احمد یاسین صاحب بھی آزاد کشمیر اسمبلی کے ممبر ہیں. تو اگر جو یاسین صاحب دل سے یہ وارننگ دے دیں انوار الحق صاحب کو کہ اگر ایسے نہیں ہوا تو وہ حکومت سے صرف دونوں باپ بیٹا یا علیحدہ ہو جائیں گے، تو انوار الحق صاحب کی حکومت ایک دن بھی نہیں چل سکتی. میری گزارش ہے جو یاسین صاحب سے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے جتنی عزت دی ہے، آپ آزاد کشمیر کے جتنے مشہور، ہر دل عزیز، پاپولر اور مقبول ترین لیڈر ہیں، اللہ آپ کی ترقی، اللہ آپ کو اور عزت دے، اللہ آپ کو اور کامیابیاں دے. لیکن کھلے دل سے کھل کر ایک دفعہ یہ ٹائم ہے، اس وقت جو بھی لیڈر عوام کے ساتھ کھڑا ہو گیا وہ سمجھو امر ہو گیا، وہ الیکشن میں وہ الیکشن کا محتاج نہیں رہے گا. تو آپ بھی ہمت کریں چوہے صاحب، میری آپ سے عرصے سے ایک سلیکٹ بھی ہے، آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی ہے. آپ کا میرے دل میں اتنا احترام ہے کہ میں اپنے والد سے بھی بڑھ کے آپ کا احترام کرتا ہوں. لیکن کاش اس مشکل وقت میں آپ عوام کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، ایک ریلی کو خطاب کر دیں، ایک ریلی میں جا کے جب سٹرائک ہو تو اس میں کھڑے ہو جائیں اور کہہ دیں کہ میری جماعت کی یہ پالیسی ہے کہ آزاد کشمیر میں اگر عوام کو مفت بجلی نہیں مل سکتی تو کم از کم اس ریٹ پہ ملے جس ریٹ پہ پاکستان کی کمپنیاں خرید رہی ہیں. تو میں گارنٹی کہتا ہوں چوہے صاحب، آپ ایک حلقے سے کیا، دو سے کیا، اگر آزاد کشمیر کے 20 حلقوں سے بھی الیکشن لڑیں گے تو جیت جائیں گے. اور اس دفعہ اگر آپ نے عوام کی نبض کو نہ دیکھا، اپنی حکومت کے، اپنے لیڈران کے سرحد پار ان کے اشاروں پہ چلتے رہے، ان کی پالیسیوں پہ چلتے رہے، تو شاید آنے والے الیکشن میں آپ کو بھی بہت سارے مشکلات ہوں. چونکہ شاہ غلام قادر صاحب اور جناب قیوم نیازی صاحب وہ تو اتنا سٹینڈ نہیں لے سکتے کیونکہ ان کے پاس اتنا سٹیمنا نہیں ہے. آپ میں اللہ تعالیٰ نے ہر صلاحیت دی ہوئی ہے، آپ اس صلاحیت کو بر وقت استعمال کر سکتے ہیں. خدا را عوام کے ساتھ آ جائیں، جو عوام کا مطالبہ ہے اس کے ساتھ آ جائیں، ان کو لیڈ کریں، دیکھنا پھر آپ الیکشن کے محتاج نہیں رہیں گے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ تینوں کو، جناب چودھری محمد یاسین صاحب، جناب شاہ غلام قادر صاحب اور جناب قیوم نیازی صاحب، آپ کو بہت ترقی دے. اللہ تعالیٰ آپ کے منصب میں، آپ کے عزت میں، آپ کے مرتبے میں، آپ کے درجات میں بہت بلندیاں دے. اور اللہ تعالیٰ ایک وقت ایسا آئے کہ آپ ریاستی جماعتوں کے سربراہ ہوں، یعنی کہ غیر ریاستی جماعتوں کے آپ سربراہ نہ ہوں، صدور نہ ہوں، آپ ریاستی جماعتوں کے سربراہ ہوں، اور پھر دیکھیں کہ تحریک آزادی کشمیر کس طرح آگے چلتی ہے. خدا حافظ. اتنا سا پیغام تھا، شاید کسی کو اچھا لگ جائے. آپ کا دوست، آپ کا بھائی مظفر مرزا. کل ملتے ہیں. اللہ خیر. السلام علیکم.